जी इकबाल साहब, जैसे कि देश में आजकल आप देख रहे हैं माहौल आंदोलनों का है। जब से नुपुर शर्मा ने पैगंबर मोहम्मद साहब के ऊपर जो टिप्पणी की है उसके बाद से मुसलमानों में बहुत ज्यादा उबाल है। आप उस टिप्पणी को लेकर के क्या कहते हैं? देखिए, टिप्पणी का जहां तक मसला है, इस वक्त उस चीज पर पूरे हिंदुस्तान में और मुस्लिम दुनिया में खास तौर से बेइंतहा शोर शराबा है और एहतजाज है। और यहां तक कि हिंदुस्तान की जो सामान है उसका भी बाइकआउट किया जा रहा है और हमारे सफीरों को बुलाकर उनको भी नोटिस दिया जा रहा है और यहां तक कि सरकार से माफी की डिमांड की जा रही है। ये सब चीजें हैं। जो भी कुछ इस वक्त आप देख रहे हैं, चाहे सोशल मीडिया पर हो या टेलीविजन पर हो या अखबारात में हो या न्यूज चैनल पे हो, जो भी चीजें हैं, ये सब कुछ जो कुछ हम देख रहे हैं, सुन रहे हैं और पढ़ रहे हैं अखबारात में, ये तस्वीर का एक हिस्सा है, तस्वीर का एक रुख है। दूसरी तस्वीर क्या है फिर? दूसरी तस्वीर ये है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में खुद कुरान करीम में अल्लाह ताला ने कहा है, सूरह अंबिया और आयत नंबर 107, वो मैं कोट करता हूं, जिसका तर्जुमा ये है। अल्लाह ताला फरमाता है, और हमने आपको यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहान वालों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। तो अल्लाह ताला कुरान में ये कह रहा है कि हमने नबी को जो भेजा है वो सारे जहान के लिए भेजा है रहमत बनाकर, सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं। यहां पर हमसे जो गलती हो रही है और हुई है अब तक, वो ये है कि हमने ये समझ लिया कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ हमारे नबी हैं, मुसलमानों के नबी। ये हमारी खुशफहमी है और इत्तेफाक से जो दूसरे लोग हैं मुसलमानों के अलावा दुनिया में, उनके अंदर एक गलतफहमी है। वो गलतफहमी ये है कि वो ये समझते हैं कि इनसे हमारा कोई ताल्लुक नहीं, ये तो इनके नबी हैं, इनके पैगंबर हैं। तो इसलिए ये दोनों तरफ, एक तरफ खुशफहमी है और एक तरफ गलतफहमी है, दोनों ही अपनी अपनी जगह गलत हैं। हमारे से जो होना चाहिए था वो ये था कि हमने अब तक जब कुरान ये कह रहा है कि सब जहान वालों के लिए है, लेकिन हमने अब तक यानी मुसलमानों ने अब तक ये कोशिश नहीं की कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तारुफ दुनिया के सामने कराया जाए, दुनिया के इंसानों को वो पैगाम बताया जाए जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए। वो पैगाम हमने नहीं बताया, ना हमने अपने पड़ोस को बताया, ना हमने किसी को बताया। तो इसलिए उन्हें पता ही नहीं है। तो जब उनको पता नहीं है तो वो कुछ भी कह सकते हैं। मैं ये बात जिम्मेदारी से कह सकता हूं कि अगर लोगों को ये पता हो कि ये कौन सी हस्ती है, इसके क्या वकार है, क्या वैल्यू है, तो शायद वो जबान से ऐसी बातें ना कहें। ठीक है, बयान से ऐतराज था मुस्लिम समाज को, तो क्या आगजन ये पथराव करना नाराजगी जताने का सही तरीका था आपकी नजर में? नहीं, मैं इससे बिल्कुल भी मुत्तफिक नहीं हूं। जो भी कुछ भी हुआ है नमाज जुमा के बाद मुख्तलिफ जगहों पर हिंदुस्तान में या जहां भी कहीं बाहर हो रहा है, ये बिल्कुल गलत चीज है जो कि कुरान के खिलाफ भी जा रही है। देखिए, इसके लिए मैं आपको एक कोट करता हूं कुरान करीम की आयत जो सूरह हिज्र में है और आयत नंबर 95 है। अल्लाह ताला का जो इरशाद है वो सुनिए बहुत गौर से। आपसे जो लोग मस्खरापन करते हैं उनकी सजा के लिए हम काफी हैं। यानी अल्लाह ताला कह रहा है कि आपसे जो खिलवाड़ करते हैं, तो खिलवाड़ी है, ये मस्खरापन है, बेअदबी है, बेहुदगी है। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि उसकी आप फिक्र मत करें, उसकी सजा के लिए मैं काफी हूं। तो होना ये चाहिए कि जो काम हमारे करने का है वो हम करें, सजा देने का काम अल्लाह ताला का है जी, वो करेगा। तो जुमे की नमाज के बाद लगातार देखे गए प्रदर्शन हुआ, आगजनी हुई, पथराव हुआ, तो क्या आपको नहीं लगता कि ये इस ऐसे कृत्य करने से आपका आंदोलन कमजोर हो गया, ना कि अपनी ठीक से बात कही गई? आप कह रहे हैं कमजोर हो गया, वो सारा रुख ही चेंज हो गया। कमजोर नहीं हुआ, पूरा सिस्टम में सारा रुख चेंज कर दिया आपने अपनी इस हरकत से। इस
جو آپ نے حرکت کی ہے جو نہیں کرنی چاہیے تھی، اس سے سارا کا پورا ماحول چینج ہو گیا، اور ماحول وہی چینج ہو گیا۔ اب جو بات ہو رہی ہے وہ یہ ہو رہی ہے کہ دیکھیے صاحب یہ پولیس پر پتھراؤ کر رہے ہیں، اور کیا اسلام نے یہی سکھایا ہے؟ تو وہ جو بات تھی ٹپنی والی، نپر شرما والی، وہ تو ختم ہو گئی، وہ دب گئی اس کے اندر۔ تو یہ تو نقصان آپ نے نقصان خود کر لیا، آپ نے اپنے پیروں میں کلاڑی ماری ہے۔ ہمارا کام سزا دینے کا نہیں ہے، یا تو ہمیں قرآن پہ یقین نہیں ہے، اگر قرآن پہ یقین ہے تو سزا دینے کا کام اللہ تعالیٰ کا ہے، آپ چھوڑ دیجئے، آپ کا جو کام ہے وہ کریے۔ سرکار یا بی جے پی ابھی تک جو بیک فٹ پہ تھی نپور شرما کے بیان کے بعد سے، لیکن ایسے آندولن جو لگاتار پریاگ راج میں ہوا، دیوبند میں ہوا، کانپور میں ہوا، اس کے بعد سے لوگوں کی ناراضگی سرکار کے پرتی کم اور آپ کے پرتی زیادہ ہو گئی۔ 100% آپ کی بات سے میں متفق ہوں۔ وہ جو لوگ ہمارے برادران وطن جو بھی سوچ رہے تھے اب تک، ان کی ناراضگی اور بڑھ گئی، وہ ہمارے خلاف غصہ ہو گیا، ہمارے خلاف معاملہ ہو گیا۔ یہ اس کے ذمہ دار ہم خود ہیں۔ جس طریقے سے اللہ کے نبی کی شان میں جو کچھ گستاخی ہوئی ہے اس کے ذمہ دار بھی ہم ہیں، اور جو یہ آپ نے ماحول پلٹا ہے یہ ذمہ داری ہماری ہے۔ اس خامیازی کا بھگتان کیسے کر پائیں گے؟ کچھ نہیں ہوگا، آپ کو اپنا راستہ چننا پڑے گا، آیا ہمیں یہ کام کرنا ہے یا یہ کرنا ہے۔ اور وہ سیدھا معاملہ یہ ہے کہ آپ کو جو ذمہ داری دے کر بھیجا گیا ہے دنیا میں، آپ کو وہ ذمہ داری نبھانی ہے، تبھی آپ سیدھے راستے پر ہو سکتے ہیں۔ اور ذمہ داری یہ ہے کہ آپ جو نبی کا پیغام ہے وہ دنیا والوں تک پہنچائیں۔ اور وہ پیغام کیا ہے؟ وہ پیغام بھی سن لیجیے۔ وہ پیغام یہ ہے کہ اے دنیا کے انسانوں، ایک اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ وہ تمہاری غلطیوں کو معاف کر دے گا، تم کو جہنم کی آگ سے بچا لے گا، اور تم کو جنت میں داخل کرے گا۔ یہ اللہ کا پیغام، یہ ہم نے پہنچایا نہیں۔ تو کیا کرنا چاہیے؟ اب آپ لوگوں سے کیا اپیل کریں کہ اس طرح سے جو پردرشن چل رہے ہیں کیا ہونے چاہیے یا بند ہونے چاہیے؟ نہیں، میں پرزور اپیل کرتا ہوں عوام سے بھی اور خواص سے بھی۔ علماء اکرام سے میری مؤدبانہ گزارش ہے کہ وہ اپنے اپنے علاقوں میں اپنے اپنے مساجد سے اس بات کا اعلان کریں کہ سزا دینے کا کام اللہ تعالیٰ کا ہے، قرآن میں خود اللہ تعالیٰ نے کہا ہے۔ تو اس لیے آپ سزا دینے کے مکلف نہیں ہیں، آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ خدا کا پیغام، نبی کا پیغام جو لے کر آئے نبی، وہ پیغام آپ دوسروں کو دو۔ اور ہر آدمی آج کی تاریخ میں مستمید ہر آدمی اس بات کا محاسبہ کرے، اپنا گریبانوں میں منہ ڈال کر دیکھے کہ کیا آپ نے کبھی اپنے برادران وطن کو، چاہے وہ پڑوسی ہے یا آپ کا دوست ہے، آپ نے کیا کبھی اس کو اللہ کا کلام پہنچایا، اللہ کا پیغام پہنچایا؟ یا جو پیغام نبی لے کر آئے اللہ کا آپ نے وہ پہنچایا؟ یا کیا آپ نے نبی کی دعوت کو سمجھا اور اس تک یہ بات پہنچائی؟ خود ڈال کے دیکھ لیجیے آپ کیا کر رہے ہیں۔ تو آپ کو نہیں لگتا کہ لوگ خود ہی جج بن گئے ہیں، خود ہی سرکار میں خود ہی فیصلہ کرنا چاہتے ہیں؟ سرکار پہ تو بھروسہ ہونا چاہیے نا۔ نہیں، سرکار پہ بھروسہ ہونا الگ بات ہے، اور جو یہاں کی عدلیہ ہے اس پر بھروسہ ہونا چاہیے۔ سرکار تو آتی جاتی رہے گی، لیکن جو عدلیہ ہے، جو یہاں کا قانون ہے، ہم کو اس پر بھروسہ رکھنا چاہیے، اور ہمارا بھروسہ اس پر ہے۔ اور لوگوں نے یہ بات بہت دفعہ کر کے دکھلا بھی دی۔ سرکار کا مسئلہ نہیں ہے، سرکار تو آتی جاتی رہے گی۔ ٹھیک ہے، شکریہ بہت بہت۔